सर्विस के साथ एक अच्छी सहूलत इस आवाम को इस चीज़ की सख्त ज़रूरत थी। तो ताज़ा मोबाइल वाली अच्छी सिम साबित हो। जो हमें रखे ताज़ा वो है ताज़ा मोबाइल। बहुत अच्छा है। तो मैंने तकरीबन इस्तेमाल ही करना नंबर ताज़ा मोबाइल जो ओपन किया है वो इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी टीम जो उसको ज्वाइन करेगी। इसका पता इसके इस्तेमाल के बाद ही चलता है। और सानू खुशी होनी चाहिए कि ताज़ा मोबाइल जो अपना है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, इब्राहिम फैज़ यूनान से। आज मुझे आप देख रहे हैं हिलास करंट अफेयर की सेट पर। उसकी वजह यह है कि इस प्रोग्राम के जो होस्ट हैं, जो एंकर थे जनाब एहसानुल्लाह खान साहब, वो इस वक्त अपने एक निजी दौरा पर पाकिस्तान चले गए हैं और बहुत जल्द वो आपके सामने होंगे दोबारा। तो उस वक्त तक मुझे ये ड्यूटी निभानी पड़ेगी। और हिलास करंट अफेयर का जो सिलसिला जैसे चल रहा था, शेड्यूल जैसे चल रहा था, वैसे ही रहेगा। उसमें हम लगातार वही बातें करेंगे, वही हमारे टॉपिक्स होंगे, वही सियासी समाजी शख्सियात, उनके अलावा ताज़ा तरीन हालात यूनान के जो ताज़ा तरीन हालात हैं माशाल्लाह, उस पर आज हम उस पर भी डिस्कस करेंगे। आज मेहमानों में मेरे साथ पैनल पर मौजूद हैं, मेरे राइट हैंड पर हमारे राइट बाएं दाएं हर किस्म के हाथ जनाब चौधरी मुबशर हसन वड़ाई साहब, हमारे इस प्रोग्राम के स्पॉन्सर भी हैं और मीडिया की करता धरता यहाँ पर यूनान में जितने भी जो एक इस वक्त सबसे पावरफुल नेटवर्क है उसके बानी भी इन्हें कह सकते हैं। और ख़ास करके इनकी यही कोशिश होती है कि अपने लोगों को आगाह रखा जाए हर अच्छे और बुरे से। इसके साथ कश्मीर एक्सप्रेस से हमारे साथ मौजूद हैं, त्राड़खल से इनका ताल्लुक है, जनाब नवीद अकरम साहब बहुत अच्छे सहाफ़ी भी हैं, इस वक्त यूनान में ये तशरीफ़ लाए। तो इनके साथ भी बातचीत होगी आज हमारी कि नए हैं अभी, इनको इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ यहाँ पर आए हुए, लेकिन जो जितने भी एक्टिव लोग हैं या जितने भी वो लोग जो मीडिया के साथ ताल्लुक़ रखते हैं उनको हम जल्द से जल्द इंट्रोड्यूस करवाने की कोशिश करते हैं ताकि वो अपनी आवाम के लिए अपने लोगों से ज़्यादा और जल्दी से जल्दी खिदमत पेश कर सकें। और आज का प्रोग्राम है जो उसकी इब्तिदा है जो वो आपकी फरमाइशों के साथ होगी। और आपकी फरमाइशें उन लोगों की बेशबहा फरमाइशें जिन्होंने ये फरमाइश की थी कि अलामा साहब से उस दिन जो फरमाइशी सिलसिले थे वो रह गए थे। मेरी मुराद है अलामा शहबाज अहमद सिद्दीकी, यहाँ की एक बहुत मजी हुई वो हस्ती जिनको हर बंदा बच्चा यहाँ पर जानता है, हमारे साथ मौजूद है। अलहाज शफीक अवान साहब इदारा मिनहाजुल कुरान से, ये भी हमारे साथ हैं, इनके साथ भी बातचीत होगी आज, ख़ास करके हज बैतुल्लाह के जो तरीक़ाकार हैं कि किस तरीके से कितनी जल्दी से जल्दी आप यहाँ पर यूनान से ख़ास करके जो तरीक़ाकार होता है कि किस तरह आप कौन सी सहूलियात हैं जो उनको कहाँ से हासिल करना है, तो उस बारे में तफसील पूछेंगे अलहाज शफीक अवान साहब से। तमाम मेहमानों को खुशामदीद, जी आया। तो जैसा कि मैं आपको कह रहा था कि आपकी जो फरमाइशी सिलसिला था कि शहबाज अहमद सिद्दीकी साहब की ज़ुबानी वो कलाम जो उस दिन कहीं अधूरे रह गए, खैर अधूरे तो नहीं कहेंगे कि हमने फुल टाइम देने की कोशिश की और जो लोग हमें उस वक्त नहीं देख सके वो हमें बाद में भी वाच कर सकते थे यूट्यूब पे या फेसबुक पे। तो आज का जो प्रोग्राम है उसकी इब्तिदा हम इसी तरह एक अरफाना और सूफियाना कलाम कि वो जो महफिल थी उसका छोटा सा जो जायका है उसको दोबारा एक दफ़ा याद करने की कोशिश करेंगे। जी अलामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ शाम खुशियाँ अंदर हर कोई यार बनांदा
माशाल्लाह माशाल्लाह वाह اے شام جاں خوشیاں اندر ہر کوئی یار بناندا سنگی سو جو تنگی تک کے بنے پنجال دکھاں دا माशाल्लाह माशाल्लाह تے دنیا اندر جڑا کم نہ آوے اوکھے سوکھے ویلے اس بے فیض سنگی کولوں تے بہتر یار माशाल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात है اس بے فیض سنگی کولوں تے بہتر یار گلے माशाल्लाह اور لگدی نالو वाह ٹوٹ گئی چنگی वाह جڑی بے قدراں دی یاری واہ माशाल्लाह جڑی بے قدراں دی یاری सुभान अल्लाह सुभान تے چنگا ہویا لڑ نیڑے چھوٹا میری عمر نہیں گزری ساری वाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह क्या बात है क्या बात है माशाल्लाह अच्छा मैं एक मुबशिर साहब आपको बात बताना चाहता हूँ कि कुछ हमारे दोस्तों की फरमाइश के दौरान जो हमारी डिस्कस हुई तो उन्होंने ये कहा कि हम जब तक अल्लामा साहब की ज़ुबान में कोई शेर नहीं सुनते तो हमारा दिन नहीं गुजरता माशाल्लाह तो मेरा ख्याल है कि वो लोग जिनका दिन नहीं गुजरता आज 2-3 शेर आपको सुनाए ईद आपकी अच्छी गुजर जाएगी इंशाल्लाह अच्छा तो आज हम एडवांस में ईद अल अज़हा की ढेरों मुबारकबादें आपको पेश कर रहे हैं तमाम जितनी भी उम्मत मुसलमान यूरोप में बस रही है यूके में बस रही है जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुँच रही है तो आप सबको एडवांस में ईद अल अज़हा की मुबारकबाद हमारी तरफ से हमारी पूरी टीम की तरफ से ब्राक ग्रुप ऑफ कंपनी की तरफ से ब्राक मीडिया ग्रीस की तरफ से और उसके साथ साथ मुबारकबाद का भी आज सिलसिला चलता रहेगा मुबारकबाद के अलावा अल्लामा शहबाज अहमद सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं हज बैतुल्लाह के हवाले से हम थोड़ी सी बातचीत करेंगे क्योंकि आज जो सिलसिला है वो हज का वो शुरू हो चुका है कल का दिन भी पूरा रहेगा परसों हम ईद मनाने वाले हैं लेकिन कल का जो हमारा प्रोग्राम होगा वो भी हम मुकम्मल सेलिब्रेट कर रहे हैं ईद को चांद रात को ईद अल अज़हा की खुशियाँ कल से ही आज से ही हमारे जो सेट हैं वो लगना शुरू हो गए हैं इतवार का जो प्रोग्राम होगा वो भी ईद के हवाले से ही होगा तो इसलिए आज थोड़ी सी बात होगी जो करंट इश्यूज़ हैं जो इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ हैं उनके हवाले से कि ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है इकोनॉमी की ग्रीस की वो ज़ेर बहस है असम्बली में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े वगैरह चल रहे हैं और किसी न किसी तरीके से मुल्क बचाओ की कोशिश की जा रही है कि कोई हल ऐसा निकले जो बड़ी जमातें हैं पासोक और न्याय डेमोक्रेटिया उन्होंने एक दूसरे पर वही सिलसिला जो पाकिस्तान में चलता है कीचड़ उछालना शुरू कर दिया और कीचड़ की ये इंतहा हुई है कि वो हर किस्म की इस वक्त जो बार्डर हैं उनको क्रॉस कर रहे हैं इसके अलावा हमारी जो अपनी पाकिस्तान कम्युनिटी है उनमें से काफ़ी शिकायत हमें मिली हैं कि लोग क्राइम की तरफ जराइम की तरफ भी काफ़ी टाइम दे रहे हैं तो इसलिए ख़ास करके ये जो बड़े मुबारक दिन हैं इनमें कोशिश कीजिए शराब नोशी उसके अलावा ये गुलगपाड़ा जो पिछले वीक हमें 3-4 जगह से ये शिकायत मिली कि काफ़ी लोग अरेस्ट हुए हैं जब वो सैटरडे नाइट या फ्राइडे नाइट अपने घरों में
बेश बहा शराब पीकर नशे में धुत होकर शोर शराबा करते हैं, उनको पुलिस ने उठा लिया। कि हम आपकी मदद के लिए पहुंचते तो हैं हर जगह, लेकिन हमें बड़ी शर्मिंदगी होती है उन लोगों की सिफारिश उस वक्त थानों में करते हुए, कचहरी में करते हुए, जो इस किस्म के शर्मनाक जराइम में होते हैं मुलव्वस। तो इसलिए कोशिश किया करें कि आपकी मदद के लिए हम तो पहुंचते हैं, लेकिन हमारी इज़्ज़त का भी ख्याल किया करें कि जब हम किसी थाने में, कचहरी में जाएं तो उस वक्त कम से कम ये बता सकें कि ऐसा जुर्म किसी के पास अगर पेपर नहीं है, दूसरा नहीं है, तीसरा नहीं है, वो एक आम सी बात है, उसके लिए बात करते भी बंदा अच्छा लगता है। लेकिन अगर आप शराब की वजह से या गुलगप्पाड़े की वजह से या मनशियात फरोशी की वजह से अरेस्ट हो जाते हैं और बाद में आप हमें आवाज़ें देते हैं, तो ऐसे लोगों को शर्म करनी चाहिए कि आपको छोटे से जुर्म की वजह से इतनी लंबी लंबी सजाएं मिल जाती हैं, तो उस ख़ानदान का या उस मुल्क का या उस माशरे का या उस फैमिली का क्या कसूर होता है। बेहद सख्ती बरतना शुरू कर दी है। पिछले हफ्ते से ही यहाँ की पुलिस ने बेशुमार लोग अरेस्ट हो रहे हैं, तो उसके लिए जैसा कि हमने पिछले प्रोग्राम में बताया था कि स्पेशल एक स्कीम निकली है जिसके तहत ये कहा गया है कि जितना भी गैर कानूनी गैर मुल्की यहाँ पर है उनको डिपोर्ट किया जाएगा। तो इसलिए आपको एहतियात बरतने के लिए कहा गया था। रेड कार्ड वाले हैं जो 5 दिसंबर तक अपने जो नज़दीकी आलूदापन स्टेशन है उनके, जैसे पेट्रोराली में है, वहाँ जल्द से जल्द रब्ता करें, क्योंकि बेशुमार लोगों के रेड कार्ड हैं जो वो कैंसिल हो चुके हैं और बेशुमार के उनको पता नहीं है कि उनके भी कैंसिल हो चुके हैं और वो इस अनजाने में घूम रहे हैं कि हमारा रेड कार्ड ठीक है, वैलिड है, लेकिन वो ख़त्म हो चुका है। इसलिए 5 दिसंबर तक हर सूरत में आपका पेट्रोराली में आलूदापन में पहुंचना ज़रूरी है। इसके अलावा जो एक और करंट न्यूज़ है, आज भी हमें ताज़ा मोबाइल के हवाले से काफ़ी कॉलें मसूल हुई कि किसी का 50,000 निकल आया है, किसी का 15,000, किसी का 20,000 के फेक कॉलें उन लोगों को मसूल होती हैं दुबई से, क्योंकि पाकिस्तान में अरेस्ट हो गए हैं काफ़ी लोग जो इस मोबाइल कंपनी के नाम पर जाली कॉलें कर रहे थे। अभी अबू धाबी से उन्होंने इस किस्म की हरकतें करना शुरू कर दी हैं। तो जितने भी ऐसे लोग हैं जो ताज़ा मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, तो उनसे गुजारिश है कि ताज़ा मोबाइल कंपनी से हमने जब बात की है तो उन्होंने हमें ये बताया है कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये सब फेक है, सब जाली हैं, किसी पर आप कान ना धरें। और इनकी तरफ से सैटरडे और संडे आप मुकम्मल जो वोडाफोन का नेटवर्क है उस पर कॉल कर सकते हैं सिर्फ 1 सेंट में। अच्छा, ईद तक, मंडे तक, ये जो सैटरडे संडे मंडे तक। अच्छा, ये था ताज़ा तरीन खबरों का सिलसिला, वो भी आपको बताना बेहद ज़रूरी होता है। तो अभी मुबशर वड़ाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पहले तो आप मुझे बताएं कि ये शेर कैसे लगे आपको। अल्लामा साहब की आवाज़ हो और ये कलाम हो तो ना अच्छा लगने वाली तो बात ही नहीं है। माशाल्लाह हम तो इनके बहुत बड़े फैन हैं। अभी एक कॉलर है हमारे साथ, कॉल ले लें। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन साहब और कहाँ से जी? जनाब मैं अक्सर बोल रहा हूँ, ये नाम से मनीषी से। अच्छा जी, क्या कहते हैं? भाई साहब ने जी जी, क्या हाल है जनाब? अल्लाह दा लाख लाख शुक्र है जी, तुसी सुनाओ। बिल्कुल अल्लाह का करम है, ठीक ठाक। बड़े ढिले ढिले बोल रहे हो है रे? वैसे ही ढिले बोल रहा है जनाब। अच्छा, काम ने किते ढिले तो नहीं करके रख छड़िया? नहीं नहीं, काम शुक्र अल्लाह का, काम सही है। अच्छा, की कहते हो? ते मैं कह रहा थी सवाल सुन रहा थी कि मतलब साडे पाकिस्तानी भरा जेहड़े ने भारतीय शराब पींदे ने ये वो जी जी, ते इन्हां नूं अल्लाह पाक हिदायत देवे शराब पीने वालियां नूं। और तुसी भी दुआ करनी है। बिल्कुल जी, दुआ करते रहिदा है। ते ज्यादातर सानू मुसलमानां नूं नमाज की तरफ वजह देनी चाहिए। बेशक, क्योंकि नमाज का साडे कुरान पाक दे विच जेहड़ा 360 मरतबा जो फरमाया है, 700 मरतबा, 360 मरतबा। अच्छा जी, आया है ना। लेकिन फिर भी साडे मुसलमान भरा पता नहीं क्यों बड़ियां दे रावां ते चल पिंदे ने। जा बस दुआ करो कि अल्लाह दा हिदायत उन्हां लोकां नूं। इसके अलावा जनाब मेरी तरफों पूरे अहले इस्लाम नूं ईद मुबारक, तमाम ईदी वालियां नूं बेहद शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, ईद दी मुबारकां भी शुरू हो गई हैं। बुराक ग्रुप दी तरफ सब तो पहला जी बुराक ग्रुप की तरफों और ताज़ा मोबाइल की तरफों तमाम अहले इस्लाम नूं खसूसी कल हज का दिन है, वो सदके सब तो पहला तो हाजियां नूं मुबारक,
करने वाले तो उन्होंने सदका अल्लाह सानू भी ज़ियारत फरमाए अच्छा और ईद मुबारक तमाम अलैहिस्सलाम नु। अच्छा बड़ा साहब, मैं एक बात करना चाहता था क्योंकि आज टॉपिक में भी हज का फरीज़ा है जो उसके हवाले से हमने बातचीत करनी है, इसीलिए मोअज़्ज़ज़ शख्सियात भी आज हमारे साथ मौजूद है क्योंकि आप ट्रैवल का काम भी कर रहे हैं। तो इस दफ़ा का क्या रुझान रहा हाजियों का यूनान से जाने वालों? असल में बड़ा एक इम्पॉर्टेंट इशू था यहाँ पे, जो अभी डिजिटल पासपोर्ट इशू नहीं हुए तो सऊदी गवर्नमेंट ने ये जो है वो पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था कि जो लोग भी उम्रा और हज के लिए जाना चाहते हैं उनके पास जो है वो डिजिटल पास होने ज़रूरी है। तो यहाँ से थोड़ा सा सिलसिला कॉम्प्लिकेटेड था, इस दफ़ा ज़्यादा लोगों का रुझान नहीं है, जो भी है वो पाकिस्तान से गए हैं। तो इस हवाले से हम आपकी तवासत से ये आज ऐलान कर देते हैं कि अगले साल जो भी लोग हज और उम्रा के लिए जाएंगे, हमारा जो ट्रैवल एजेंसी है बुराक ट्रैवल एजेंसी, उनको विद नो प्रॉफिट स्कीम जो है वो मुहैया करेगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो यहाँ से कोई भी बंदा हज करना चाहता है तो वो हमसे रब्ता कर सके। माशाअल्लाह, बिल्कुल ठीक। माशाअल्लाह। अलहाज शफीक अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी हमने यही पूछना है कि शफीक साहब कब तक ये मसला हल होने के चांसेस हैं, क्योंकि इदारा मिनहाजुल कुरान की तरफ से हमने पहले भी ये रिक्वेस्ट भी की थी कि आया कि एम्बेसी के साथ आप बात करें कि ये जो मसला है इस वक्त कंप्यूटराइज्ड पासपोर्ट का जो यहाँ से बन नहीं सकता और पाकिस्तान से जाके बनवाना मुश्किल होता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इब्राहिम साहब, सबसे पहले तो मैं खराज तहसीन पेश करूँगा आपकी पूरी टीम को कि जितने अच्छे तरीके पे वो मल्टी कल्चरल आप किस्म का प्रोग्राम कर रहे हैं और सारी चीज़ों को बजाक वक्त आप एक ही प्रोग्राम में ख़बरों को भी उतना टाइम देते हैं, मुकामी हालात को भी, साथ वाज नसीहत का काम जो है उसको भी जारी रखते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये नहीं कि ये सामने बैठे हुए हैं, और हकीकत ये है कि ये सारा क्रेडिट इनको जाता है। और मेरी दुआ है, ये बाबरकत लम्हात हैं, 8 से लाज है आज, और मेरी तो दुआ है कि अल्लाह करे कि इनके ताज़ा मोबाइल की तरह इनके जज्बे भी ताज़ा रहें। और ये जो खिदमत खल्क का इनका जज्बा है, ये देखें, अगर ये इसको ना करते, ऑर्गेनाइजिंग इसकी ना करते, इसकी प्लानिंग ना करते, आज इसको स्पॉन्सर ना करते, तो ये मुमकिन नहीं था हमारे लिए। तो ये ख्वाब था कि एक हफ्ते में 5-5 प्रोग्राम होंगे, ये 6-6 प्रोग्राम होंगे। अल्लाह करे कि इनका कारोबार मजीद तरक्की करे ताकि ये 5 दिनों और 5 घंटों का जो सिलसिला है, अल्लाह करे ये 24-24 घंटों पे भी जाए। अभी ये आपकी मुंह की मैं बात छीन रहा हूँ, अभी थोड़ी देर पहले हमारी बात हो रही थी कि बड़ाई साहब कह रहे थे कि यार अभी जब ताहिर साहब आते हैं, क्योंकि मेन हमारे ओनर वही हैं, कि जैसे ही वो आते हैं तो उसके बाद हमने ये फाइनल करना है कि यार हमें यूरोप से आपने 24 आवर्स दें ताकि हम यूरोप में बसने वाले, ग्रीस में बसने वाले लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें। इंशाल्लाह मुझे यकीन है, इंशाल्लाह वो वक्त आएगा जब ये टाइम दिया करेंगे, जैसे इन्होंने शुरू में टाइम लिया था ना, एक ग्रीस टाइम आपने शुरू किया था वीकली 1 घंटे के लिए। इंशाल्लाह फिर बाद में हमारे चैनल से लोग टाइम लेंगे कि हमें उसमें से इतना टाइम दे दें। और दूसरा आपकी वसातत से जो आपने अभी बात की है, मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये शराबें ना अपने नौजवान भाइयों के लिए जो यहाँ यूनान में बस रहे हैं, जिम्मेदारियाँ लेकर यहाँ पर आए हैं, लेकिन यहाँ जाते हैं कि ये शराबें ना पिया कर, ये नहीं तेरे लिए, इश्क अहमद का नशा तेरे लिए काफ़ी है। और असल बात यह है कि ये जो इस नशे पे लग जाता है ना, उसको फिर और कोई नशा मज़ा नहीं देता। बस एक आग ये ऐसी है जो अंदर जल जाए तो फिर ना बाहर के मौसम असर करते हैं, ना कोई नशे असर करते हैं, ना बाहर का माहौल असर करता है। तो अल्लाह करे। एक कॉल ले लें। बिस्मिल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन साहब और कहाँ से जी? जी मैं जी शबीर चीमा स्विट्जरलैंड से बात कर रहा हूं। शबीर चीमा साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? जी सर ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह का। तुम सुनाओ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? अल्लाह दा लाख लाख शुक्र। की कहंदे हो? मैं कहना जी ਤੁਹਾਡਾ प्रोग्राम ਤੇ ਫਿਰ ग्रीस ਤੋਂ बड़ी ਗੱਲ है, बड़ा मजा आ रहा है, देख रहे हैं मेरे बड़े ही भाई भरा दोस्त ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। जी जी। ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਾਕਿस्तान ਤੋਂ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹੜਾ ਵਾਲਾ ਬੈਂਕਾ ਚੀਮਾ ਤੋਂ ਹੈ। अच्छा जी। ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਹੀ ਦੋਸਤ ਭਰਾ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੇ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਬੇਸ਼ ਕੋਈ 400-500 ਮੁੰਡਾ ਹੈ अच्छा ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਖਾਸ ਕਰਕੇ। अच्छा अच्छा। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਗ੍ਰੀਸ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਤੇ ਲਾਜ਼ਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀ 20 ਸਾਲ ਹੋਏ ਨੇ ਪਾਕਿस्तान ਨੂੰ ਆਇਆ अच्छा। ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨ ਤੁਹਾਡੀ ਵਸਾਤਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਹੀ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਵਾਲੇਕੁਮ अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बैंका चीमा एसोसीएशन नाल शबीर साहब साडे उंज भी बड़े अच्छे तलकात ने, और तकरीबन एसोसीएशन दे मुंडे जितने भी है ने तुहाडे, वो लगातार कोई ना कोई प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करते रहंदे ने। ते ओदे विच ये है कि कुर्बता उन्हां नाल होण दी वजह नाल तुहाडा सलाम स्पेशली उन्हां तक जरूर पहुंचांगे। मेहरबानी जनाब, बड़ी बड़ी थैंक यू जी, बेहद शुक्रिया। अच्छा जी हाजी साहब,
بات کر رہے تھے ہم. جی میں یہ عرض کر رہا تھا، وہ ایک تو پبلک سے یہ ریکویسٹ تھی کہ ایک نشہ ایسا ہے کہ اگر اور نشے پہ لگ جائیں تو یہ نشے پھر انہیں کوئی مزہ نہیں دیں گے، تو وہ اس طرف آنے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ العزیز اس میں وہ ساری چیزیں ان کو ملیں گی، پھر 100% پروفیٹیبل 100% پروفیٹیبل، اور ایسا پروفیٹیبل کہ جو دن بدن کئی گنا بڑھتا ہے، کئی گنا بڑھتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا صدقہ جاریہ ہوگا، چاہے آپ اس پروگرام کو آرگنائز کر رہے ہیں، چاہے آپ اس کو اسپانسر کر رہے ہیں. اگر کسی ایک شخص نے اپنی زندگی کا رخ بدل لیا تو آپ کی آخرت سنور جائے گی اس کے اپنے بدلنے سے. بالکل. تو انشاءاللہ العزیز اور ان کے کاروبار میں بھی یہ چیزیں جو ہے نا مزید ترقی اور کا باعث بنے گی انشاءاللہ العزیز، مزید برکتیں اس میں آئیں گی. پاسپورٹ کے بارے میں ہم پاسپورٹ کے بارے میں یہ دیکھیں، سفارتخانہ پاکستان بے شک بہت زیادہ تعاون کرتا ہے ہمارے ساتھ، لیکن ابھی یہ جو ذکر آپ نے کیا نا، یہ دیکھیں یہ سعودی گورنمنٹ کا فیصلہ ہے کہ وہ ڈیجیٹل پاسپورٹ کے بغیر کوئی اور پاسپورٹ ایکسیپٹ نہیں کرے گی، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک سے ہو. اب جب ان کی گورنمنٹ کا فیصلہ ہے تو ان کی گورنمنٹ کے فیصلے میں ہمارا سفارت خانہ کوئی کردار ادا نہیں کر سکتا، ماں سوائے اس کے کہ وہ یہاں سے کوئی ڈیجیٹل پاسپورٹ ایشو کرنے کا سلسلہ کریں، جو ابھی تک یہاں پہ نہیں ہے. اور صاف ظاہر ہے کہ اس دفعہ بہت سے لوگ ڈیجیٹل پاسپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے نہیں جا سکے، اور بعض ساتھیوں کو یہ بھی پرابلم پیش آئی ہے کہ ڈیجیٹل پاسپورٹ ان کے پاسپورٹ تھا ان کے پاس، لیکن وہاں سے کوئی پرابلم آئی ان کو اور وہ کلیئرنس نہیں کروا سکے کیونکہ یہاں پہ کوئی سسٹم نہیں تھا. تو وہ پاکستان سے کلیئر کیا جا سکتا تھا، تو لیکن وہ وقت کی کمی کے باعث ہمارے اتنے وہ سسٹم اتنا فارورڈ بھی نہیں ہے کہ ہم وہ چند منٹ، آج کل یہ مشکل کام نہیں ہے لیکن ہمارے پاس ابھی اتنا سسٹم نہیں ہے کہ ہم وہ چند گھنٹوں میں یا چند دن 2-3 دنوں میں بھی ہم کلیئر کروا سکیں. تو یہ بھی بات ساتھیوں کو پرابلم پیش آئی ہے. اس لیے درخواست سفارتخانہ پاکستان سے اور گورنمنٹ آف پاکستان سے آپ کی وساطت سے یہی کی جا سکتی ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے، یہ ایک وقت کی ضرورت ہے، ڈیجیٹل پاسپورٹ کے بغیر گزارا نہیں ہے، تو اگر ممکن ہو سکے تو یہاں پر ہمیں وہ سہولت دی جائے. ایک تو بنیادی اس میں یہ ریکویسٹ کی جا سکتی ہے. باقی میں یہ سمجھتا ہوں کہ سفارتخانہ پاکستان اس حوالے سے کوئی اتنا اہم کردار ادا نہیں کر سکتا کہ دوسرے پاسپورٹ پہ کسی مخصوص ایام کے لیے پیچھے سعودی سفارتخانے سے ریکویسٹ کی تھی انہوں نے، تو انہوں نے کہا تھا کہ رمضان کے دنوں میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ عمرے کے لیے ہم الاؤ کریں صرف رمضان کے دنوں میں ود آؤٹ ڈیجیٹل پاسپورٹ، لیکن وہ مطلب وہ ان کی گورنمنٹ کی ایک پالیسی ہے، اس پہ وہ کچھ نہیں کر سکتے. تو باقی جو معاملات ہیں اس میں یہی ہے کہ میں گزارش کروں گا مبشر صاحب سے کہ اللہ پاک نے انہیں سورسز دیے ہیں، ہر کسی کو قدرت نے کچھ ڈیوٹیاں سونپی ہوئی ہوتی ہیں، تو یہ جو انہوں نے ابھی اعلان کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ نو پروفٹ بیس پہ یہ کریں گے، تو یہ نو پروفٹ بیس پہ صرف ٹکٹ کا ہی نہ کریں، یہ کوشش کریں. ان کے پاس اسباب ہیں، اللہ پاک نے ان کو ہمت دی ہے. مین چیز یہ ہے کہ اس سے پہلے یونان میں یہ نہیں تھا. یونان میں یہ تھا کہ آپ حج کرنے کے لیے جائیں تو باقی سارے ارینجمنٹ جو ہے نا خود اپنے طور پر آپ کرتے تھے، اور وہ ابراہیم صاحب 1200 سے 1400 کے درمیان سارے اخراجات ہو جاتے تھے ٹوٹلی، مطلب اتنا خرچ آتا تھا. لیکن اب یہ ہوا ہے کہ اب انہوں نے وہ سسٹم ختم کر دی ہے. اب یہاں سے کسی کمپنی کے ساتھ آپ جب تک کنٹریکٹ نہیں کریں گے معلم کے حوالے سے، دیگر والوں سے، سارے جب تک کوئی اس کی ذمہ داری نہیں لے گا اس وقت تک آپ نہیں جا سکتے. تو اس وقت جو ریٹ چل رہا ہے اس سال کا وہ کم از کم 2400 یورو چل رہا ہے، چاہے آپ خود کریں یا چاہے نہیں خود کر ہی نہیں سکتے، جو کسی کے تھرو آپ کر رہے تھے. حاجی صاحب جس طرح بتا رہے ہیں ہم نے یہ کوشش کی تھی، لیکن اس کے لیے ایک آرگنائز کرنا پڑتا ہے، کم از کم جو گروپ مینج ہوتا ہے ان کو پہلے ایڈوانس جو ہے وہ سارے کا سارا انفارم کرنا پڑتا ہے اور وہاں پہ بکنگ کرنی پڑتی ہے کہ کتنے کا گروپ ہم کریں گے. اور یہاں پہ خصوصی طور پہ جو سعودی ایمبیسی ہے وہ ڈکلیئر کرتی ہے اپنا ایجنٹ، اس میں 2 طریقے ہیں. اس لیے ہم نے انوالومنٹ نہیں کی اس دفعہ یا پچھلی دفعہ، کیونکہ جس بندے کو انہوں نے جس ایجنٹ کو ڈکلیئر کیا ہے وہ اپنی کمیشن اور اپنے بزنس کو ظاہر ہے وہ سیو کر کے اس کے بعد چلے گا. تو انشاءاللہ اس سال اپنی ایمبیسی کے واسطے سے، کیونکہ میں نے ریکویسٹ کی تھی کیونکہ ٹائم شارٹ تھا اور لوگوں کے پاس یہ ڈیجیٹل پاسپورٹ کمپیوٹرائز والی پرابلم تھی، انشاءاللہ اگلے سال ہم ایک حج کا گروپ آرگنائز کریں گے. میں نے جو نان پروفٹ کا اعلان کیا وہ حج پیکج کے لیے ماشاءاللہ، چاہے وہ ہوٹل بکنگ ہو، جو ایگزیکٹ ایکسپینسز آئیں گے اس کے لیے وہ صرف اور صرف وہ ہوگا، یعنی کہ نان پروفٹ مکمل طور پہ حج کا پورا کا پورا. ویورز اس قسم کے پیکج ہمیں گفٹ ملنا شروع ہو گئے ہیں آج کے بابرکت دن میں. ابھی مزید ہم بات چیت کرنے والے ہیں سفارت خانہ پاکستان جناب کے سیکرٹری جناب شاہ فیصل کاکڑ صاحب کے سسر جو فوت ہو گئے تھے کچھ دن پہلے،
ان کے دکھ میں ہم برابر کے شریک ہیں. اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. آمین. ابھی ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں. सर्विस के साथ एक अच्छी सहूलत भी इस आवाम को इस चीज़ की सख्त ज़रूरत थी. तो ताज़ा मोबाइल वाली अच्छी सिम साबित हो. जो हमें रखे ताज़ा वो है ताज़ा मोबाइल. बहुत अच्छा है. तो मैंने तकरीबन इस्तेमाल ही करना है नंबर. ताज़ा मोबाइल जो ओपन किया है वो इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी टीम जो उसको ज्वाइन करेगी. इसका पता इसके इस्तेमाल के बाद ही चलता है. और सानू खुशी होनी चाहिए कि ताज़ा मोबाइल जो अपना है. जी व्यूअर्स, खुश आमदीद. वक्फा पर जाने से पहले हम जो बातचीत हमारी चल रही थी उसमें जैसे कि हमने पहले भी आपको बताया था कि आज हज बैतुल्लाह की फजीलत के हवाले से बातचीत होगी और हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा शहबाज अहमद सिद्दीकी साहब. पहले तो इनसे पूछते हैं कि इस दफ़ा जो ईद उल अज़हा का जो मेन प्रोग्राम होगा, नमाज कहाँ पढ़ी जाएगी, उसके बारे में, और उसके बाद साथ में ही हम चाहेंगे कि हज की फजीलत के हवाले से कुछ बातें जो हैं वो अल्लामा साहब की ज़ुबानी सुनी जाए. जनाब अली, इस दफ़ा ईद उल अज़हा का प्रोग्राम आया कि दोबारा मज़ारा की स्टेडियम में ही होगा? जी इंशाअल्लाह अज़ीज़, जहाँ पर ईद उल फितर जी की नमाज अदा की गई थी पेरिस्तेरी मज़ारा की जो स्टेडियम है जी, ये स्पोलिया वाले पुलों के साथ ही है, 2 गलियाँ आगे ना. ठीक. इधर जाते हुए यानी कि थीवा इलफिता की तरफ जाते हुए लिटिल मार्केट के साथ. हाँ बिल्कुल. तो सफीना पंजतन पाक की तरफ जैसे ही मुड़ते हैं जिस सिग्नल से, जी उससे लेफ्ट होके फिर आगे जाके राइट होना है. जी बिल्कुल. हाँ जी, सेम वही जगह इधर सेम वही जगह है. और माशाल्लाह चंद सालों से मेरे ख्याल में जो पाकिस्तानी बरादरी के यहाँ पर ईद के इज्तिमात होते हैं, लोग बताते हैं, मीडिया बताता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से हुजूर का सदका है कि यूनान का सबसे बड़ा ईद का इज्तिमा होता है. वही होता है जहाँ पे आप नमाज पढ़ाते हैं, चाहे वो मस्जिद के सामने हो चाहे वो स्टेडियम में. लोगों की और जी सबकी. जी. तो एक कॉल ले लें अल्लामा साहब. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. हेलो जी, कौन साहब और कहाँ से? जी सर, मुबशर बात कर रहा हूँ. जी मुबशर साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? समीती से. अच्छा, एक मुबशर साहब हमारे पास भी बैठे हुए हैं, क्या कहते हैं आप? जी सर, बैठे हुए हैं मुबशर बुराज साहब. अच्छा जी मुबशर भाई क्या कहते हैं? तो ईद उल अज़हा की कहना था, बहुत बहुत मुबारकबाद सबको. आपको और कोई पैगाम है? ये पैगाम है सर, ये मैंने पूछना था, काम से आया हूँ तो ये रेड कार्ड के बाद से आप बात कर चले. आपके पास रेड कार्ड है? ये रेड कार्ड मेरे पास है, मैं काम पे लगा हूँ, एमपी में काटे हैं मेरे. तो आपने बताया आपने 5 दिसंबर तक पेट्रोल वाली जरूर पहुंचना है. ठीक है जी. 5 तक? जी 12वें महीने की 5 तारीख तक. ठीक है जी, बेहद शुक्रिया. अभी जैसा कि मैंने व्यूअर्स पहले बताया था कि रेड कार्ड वाले हैं जो वो जल्द अज जल्द रब्ता करें पेट्रोल वाली आलूदापन में, क्योंकि उनके जो रेड कार्ड हैं उनको दोबारा एक दफ़ा देखा जाए और जो सिम्बोलियो वगैरह हैं वो भी आप अपने पास रखें. अभी अल्लामा शहबाज अहमद सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं. आज हज डे है, आज भी हज की फजीलत जो है वो उसके बारे में आपको बताना भी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आज का दिन और कल का दिन हज का दिन है. जी अल्लामा साहब. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर हज की फर्जियत के बारे में इरशाद फरमाया, वलिल्लाहि अलन्नास हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला. और अल्लाह के घर का हज करो अगर तुम साहिब इस्तिताअत हो. हज जो है ये इस्लाम का एक बुनियादी रुकन है. जी. इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान हैं
کلمہ، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، ان بنیادی 5 ارکان میں سے ایک رکن ہے حج بیت اللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کہ اگر تم صاحب استطاعت ہو تو پھر ضرور اللہ کے گھر کا جا کے حج کرو، اور حج جو ہے یہ صاحب استطاعت پر فرض ہے، یعنی جو توفیق رکھتا ہے، جو طاقت رکھتا ہے، جو استطاعت رکھتا ہے، مالی طور پر بھی اور جانی طور پر بھی۔ جو آدمی اپنی زندگی کے اندر اس قابل ہو جائے کہ وہ مکہ المکرمہ بیت اللہ شریف تک آنے جانے کے اخراجات رکھتا ہو اور اپنے بیوی بچوں کو پیچھے ان کی گزر اوقات کے لیے جتنے دور اس نے باہر رہنا ہے حج کے لیے نان و نفقہ اسے دے کے جا سکتا انہیں، اور اس کے یہ ہے کہ تو ہے یہ ہے مالی استطاعت، اور ایک ہے جانی استطاعت، یعنی کہ جانی طور پر بدنی طور پر بھی وہ بندہ جو ہے وہ اس قابل ہو کہ وہ حج کے ارکان کو ادا کر سکتا۔ ایسا ہو سکتا ہے بعض اوقات کہ کوئی آدمی ہے وہ بیمار پڑا ہوا چاہے بھائی پر، مالی طور پر تو وہ صاحب استطاعت ہے مگر جانی طور پر وہ بیچارہ چل نہیں سکتا، وہ حج کے ارکان ادا نہیں کر سکتا، وہ صفا مروہ نہیں کر سکتا، وہ طواف نہیں کر سکتا، اور منا مزدلفہ اور دیگر جگہ پر جو ہے وہ نہیں جا سکتا، تو وہ بھی صاحب استطاعت کے زمرے میں نہیں آتا۔ ٹھیک ہے، تو حج جو ہے یہ بہت بڑی عظیم عبادت ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ اللہ کے گھر کا حج کر لیتا ہے تو اگر وہ کامل حج کرے اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے، دکھلاوے کا حج نہ ہو، حج میں بھی دکھلاوا جو ہے وہ قبول نہیں، یعنی اس لیے حج نہ کرنے جائے کہ میری برادری کے لوگ مجھے کہیں، میرے شریک مجھے کہیں کہ اس نے اپنے میں حج کر کے آیا ہوں حاجی بن جاؤں، تو حاجی کہلوانے کے لیے وہ حج کرنے نہ جائے بلکہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ حج کرنے کے لیے جائے، اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سمجھ کر، ان کا طریقہ سمجھ کر، اور ایک فرض کی ادائیگی کے لیے وہ جائے کہ میرے اللہ نے مجھ پر یہ حکم لگایا ہے اور میں اس کو جا کر ادا کروں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو بندہ ایسا حاجی جو ہوتا ہے وہ جب اپنے گھر واپس لوٹتا ہے حج سے واپس حج کر کے مکمل، تو وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے وہ آج ہی اپنی ماں کے گھر پیدا ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور بیت اللہ شریف کی، اللہ کے گھر خانہ کعبہ کی زیارت کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب آدمی حج یا عمرہ کے لیے حرم شریف جاتا ہے تو وہ جا کر پہلی نظر جب بیت اللہ شریف کو دیکھتا ہے، اللہ یہ اللہ کے گھر کی شان ہے۔ دنیا میں بڑے بڑے بادشاہوں کے مکان ہیں، بڑے بڑے حکمرانوں کے مکان ہیں، قلعے ہیں، بنگلے ہیں، مگر قربان جائیں اللہ کے گھر کی شان اور عظمت کی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جا کے جب بندہ مومن پہلی نظر بیت اللہ شریف کو دیکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پہلی نظر دیکھنے پر ہی اس کے زندگی بھر کے گناہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بیت اللہ شریف کو جو انسان، یہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں تاکہ ہمارے جو سامعین، جو ناظرین سن رہے ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں جن کے پاس بڑا بڑا مال ہے، بڑی بڑی دولت ہے، مگر ان کی توجہ ہی نہیں اس طرف، وہ اس لذت سے محروم ہے، ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کیا لذت ہے اللہ کے گھر جانے کی اور حج کی، اور سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی حاضری کی، اور گنبد خضرا کی زیارت کی، اور حضور کی جالیوں کے سامنے غلامانہ کھڑے ہو کے سلام پڑھنے کی کیا لذت ہے، کیا ٹیسٹ ہے اس میں۔ جن لوگوں کو یہ ٹیسٹ مل گیا ہے، حاصل ہو گیا ہے، وہ تو سال میں 2 مرتبہ عمرہ کے لیے چلے جاتے ہیں، 3 مرتبہ عمرہ کے لیے چلے جاتے ہیں، ان کو وہ نشہ مل جاتا ہے۔ تو یہ اللہ کے گھر کے دیدار کا نشہ، حضور کے گنبد خضرا شریف کی زیارت کا نشہ، یہ ایسا نشہ ہے جو پھر یہ دنیا کے سارے نشے اتار دیتا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب آدمی بیت اللہ شریف کو دیکھتا ہے تو اس وقت جو بھی دعا وہ کرتا ہے، یہ بڑی پیاری بات ہے، حضور نے فرمایا جو دعا وہ منہ سے نکالے اللہ پاک اس کی قبول فرمائے۔ سبحان اللہ۔ ایک دعا جو بھی وہ کرے بیت اللہ شریف کی زیارت، جو پہلی نظر جب دیکھتا ہے جا کے بیت اللہ، تو وہ منظر بھی بڑا عجیب ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، انسان کو اپنے آنکھوں پہ یقین نہیں آتا کہ میں کہاں پہنچ گیا ہوں۔
میں کس جگہ پر کھڑا ہوں, کس سرزمین پر کھڑا ہوں جب سامنے اللہ کا گھر ہوتا ہے. تو فرمایا کہ ایک پہلی دعا, پہلی نظر دیکھتے ہوئے جو دعا اس کی زبان سے نکلے اللہ پاک کو قبول فرماتا ہے. اب دیکھیں جب کوئی حج یا عمرے کے لیے جاتا ہے اس کے دل میں تو ہزاروں خواہشیں ہوتی ہیں, ہزاروں ارمان لے کے جاتا ہے, میں یہ مانگوں گا, میں یہ مانگوں گا اپنے رب کی بارگاہ سے, اس کی دہلیز کعبہ میں جا کر میں یہ مانگوں گا, روؤں گا, گڑ گڑاؤں گا, غلاف کعبہ کو چوموں گا, بوسے لوں گا, آنکھوں سے ملوں گا, حجر اسود کو چوموں گا, اور جناب والا وہاں پر میں رو کے دعائیں مانگوں. ہزار خواہشیں, بچوں کے لیے دعائیں کرنی ہوتی ہیں, اپنی نوکری کے لیے دعائیں کرنی ہوتی ہیں, صحت کے لیے دعائیں کرنی ہوتی ہیں, ملک کے لیے دعائیں کرنی ہوتی ہیں, اپنے آقا کی امت کے لیے. تو حضور نے چونکہ فرمایا کہ ایک دعا قبول ہوگی, تو اس میں ایک بڑا پیارا گر جو ہے وہ صوفیاء نے, علماء نے, عرفاء نے بتایا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اب دعا ایک قبول ہونی ہے تو ایسا کرنا چاہیے کہ جب بندہ جائے تو وہ جا کر ہاتھ اٹھائے بیت اللہ کو دیکھتے ہی اور کہے کہ اے باری تعالیٰ, میں اپنی زندگی میں جو بھی تجھ سے جائز دعائیں کروں وہ زندگی بھر میری قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. یعنی وہ دعا اس نے ایک ہی مانگی ہے مگر ہو گئی قبول, تو اب زندگی بھر وہ جو دعائیں کرتا رہے گا اللہ اس کی ساری دعاؤں قبول. یہ ہے بیت اللہ شریف کی عظمت. اور جتنی حدیثیں اللہ کے گھر کی فضیلت اور عظمت کے لیے وارد ہوئی ہیں, یعنی وہ ساری حدیثیں ہیں. جب اللہ کے گھر کی شان بیان کرتے ہیں تو وہ ہمارے آقا فرماتے ہیں, اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی باری آتی ہے, در مصطفیٰ کی باری آتی ہے, حاضری مدینہ المنورہ کی بات ہوتی ہے, تو وہ ساری کی ساری فضیلتیں اللہ قرآن میں بیان کرتے ہیں. سبحان اللہ. ایک ایسا رشتہ ہے اللہ اور اس کے محبوب کا کہ وہ اس کے گھر کی فضیلتیں بیان کر رہا ہے, وہ اس کے گھر کی فضیلتیں بیان کر رہا ہے. تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کی فضیلت کو بیان کیا تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. اللہ پاک نے فرمایا لوگوں جب تم اپنی جانوں پر ظلم کر لو, جب زیادتی کر لو, گناہ کر لو, اللہ کو ناراض کر لو, تو پھر کیا کرو, جاؤ میرے حبیب کی بارگاہ میں چلے جاؤ, میرے محبوب کے پاس جاؤ, میرے محبوب کی جالیوں کے پاس کھڑے ہو کر باہر جا کے کیا کرو, فاستغفر اللہ. یہ بات بڑی قابل توجہ ہے. اللہ نے بھیجا وہاں پر در رسول پر, اور حکم کیا فرمایا کہ دعا کرو, جا کر معافی مانگو وہاں جا کر. یا اللہ کس سے؟ فرمایا مجھ سے. تو جب معافی وہاں بھی مولا تجھ سے مانگنی ہے تو پھر تیرے حرم میں بیٹھ کے مانگ لیتے, پھر اپنے محلے کی مسجد میں بیٹھ کے مانگ لیتے, پھر اپنے گھر میں بیٹھ کے مانگ لیتے. تو شاید حد سے زیادہ نزدیک ہے. تو کہتا ہے وفی انفسکم افلا تبصرون, میں تمہاری جانوں کے اندر رہتا ہوں. جب ہر جگہ تو موجود ہے تو پھر یہ پابندی کیوں لگاتا ہے مولا کہ میرے حبیب کی بارگاہ میں جاؤ. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, وہاں جاؤ فاستغفر اللہ, اور وہاں دعا بھی تجھ سے مانگنی ہے, معافی بھی تجھ سے مانگنی ہے. تو پھر بھیجنے کا اللہ پاک نے فرمایا بس جیسے کہتا جاتا ہوں کرتا جا, فاستغفر اللہ, تو نے وہاں جا کر مجھ سے معافی مانگنی ہے, اور آگے میں دیکھوں گا اپنے پیارے حبیب کے ہونٹوں, اپنے مصطفیٰ کے لبوں کی طرف دیکھوں گا. آگے آیت کا حصہ کیا ہے, واستغفر, تیری معافی سے نہیں معاف کروں گا, فاستغفر اللہ, اللہ سے معافی مانگو, اللہ کہتا ہے. اور آگے فرمایا واستغفر لہم الرسول, پھر میں دیکھوں گا میرا رسول تیری سفارش بھی کرتا ہے. کیا کہتا ہے, سبحان اللہ, میرا رسول تیری سفارش کرتا ہے. واستغفر لہم الرسول, اور اگر میرے محبوب کے وہ یوں ہاتھ کے تیری شفاعت کے لیے ہل گئے, اگر دو جملے میرے حبیب نے بول دیے چل مولا آ گئے ہیں معاف کر دے, تو فرمایا لوجد اللہ توابا رحیما, مجھے اپنی عزت کی قسم ہے اسی وقت تم مجھے معاف کرنے والا, توبہ قبول کرنے والا رحیم پاؤ گے. سبحان اللہ, میں تمہیں معاف کر دوں. تو یہ بڑے خوش نصیب لوگ ہیں. مبارکباد پیش کرتا ہوں ان لوگوں کو جو اس وقت ماشاءاللہ حج بیت اللہ, کچھ مدینہ المنورہ, اس وقت جو ہے وہ سارے کے سارے آج جو ہے وہ مینا کے اندر ہیں, کل عرفات میں جائیں گے اور جا کر وہ فریضہ ادا کریں گے کہ جو ہمارے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی تھی, یہ اسی سنت کو وہاں دہرایا جاتا ہے. تو جو عرفات میں جا کے ایک لمحہ بھی ٹھہر لیتا ہے تو اس کا نام حج میں لکھا جاتا ہے. یہ ناظرین بہت بڑی سعادت ہے, اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ماشاءاللہ وینس ٹی وی گریس کو, مبشر ابراہیم صاحب کو, ابراہیم فیض صاحب کو, جو اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں. مختلف مذہبی تہوار جب آتے ہیں یا قومی تہوار آتے ہیں تو یہ اپنے پاکستانیوں کو, مسلمانوں کو ان ایام سے آگاہ رکھنے کے لیے, لوگوں کے اندر دین کی محبت اور ذوق و شوق پیدا کرنے کے لیے
اللہ کریم ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے, اس ٹی وی چینل کو اللہ ترقی دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں بھی زندگی میں بار بار بیت اللہ شریف کی اور روضہ رسول کی حاضری نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو جو فریضے ہیں وہ پورے کرنے کی توفیق دے. ابھی ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, ان کے ساتھ بات کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ بالکل خیریت جی. کون صاحب اور کہاں سے؟ سر عمر محمد بول رہا ہوں. ہاں جی, کیا کہتے ہیں جناب؟ سب سے پہلے تو عید مبارک دینا چاہتا ہوں. خیر مبارک. اور سب مسلمانوں کو, اور اس کے بعد ایک طرف سوال ہے جی. سوال یہ ہے, یہ جو آج یہ جو شادی کا والا یہ چکر یہ جو فرمان نہیں ہے بلغاری میں شادی ہو رہی ہے, اس میں کوئی حقیقت ہے یا اسپیکر آئے گا نہیں آئے گا, اس کے بارے میں آپ کو اگر معلومات ہے تو بتا دیں. ٹھیک ہے جی. ابھی جو شادی والا چکر تھا اسٹیکر وغیرہ کا, تو جس کے پاس پیپر ہیں وہ تو قانونی طور پر شادی کر سکتا ہے, اور جن لوگوں کے پاس ریڈ کارڈ تھے ان کے ریڈ کارڈوں پہ شادی ہوتی رہی. حالانکہ قانون لگاتار بارہا دفعہ یہ کہہ چکا تھا کہ ریڈ کارڈ پہ شادی نہیں ہو سکتی, لیکن پھر بھی ریڈ کارڈ والوں کی شادی ہوتی رہی. ابھی مزید اگر کوئی اپڈیٹ ہمیں ملتی ہے, فی الحال ریڈ کارڈ والوں کی شادی نہیں ہو رہی. جیسے ہی ہمیں کوئی تازہ ترین خبر ملتی ہے وہ ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے. جی میں سر وہ ہم نے عید کا اعلان کیا ہے لیکن لوگوں کو عید کا ٹائم ہم نے بتایا نہیں, وہ بھی بتانا ضروری ہے. اس دفعہ کیا ٹائم ہے؟ نیکیا نے بھی کیا ہے وہ علیحدہ ارینجمنٹ, اس کا بھی نیکیا اس وقت تھیوون ولیج پارک کے سامنے جو ہال ہے دیموس کا, وہاں پہ بھی انشاءاللہ عید نماز عید الاضحیٰ ادا کی جائے گی. کتنے بجے؟ صبح 9 بجے. صبح 9 بجے انشاءاللہ. اور یہ مزارکی اسٹیڈیم میں یعنی کہ تمام اہالیان پیرستیری کی طرف سے اور مسجد سفینہ پنجتن پال پیرستیری کے خادمین کی طرف سے جو عید کی نماز کا ارینج کیا گیا ہے انشاءاللہ 8:30 بجے, 8:30 بجے, چونکہ بڑی عید ہے تو اس لیے حکم بھی ہے کہ تھوڑا اس کو جلدی ادا کیا جائے. تو 8:30 بجے انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ جماعت کھڑی ہو جائے گی. میں اپنے بھائیوں سے سب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ بر وقت تشریف لے آئیں, جائے نماز اپنے ساتھ لیتے آئیں, باوضو ہو کر آئیں اور وقت کی پابندی کر کے آئیں. بالکل 8:30 بجے یہ کروا رہے ہیں. نیکیا والے کیا وجہ لیٹ اٹھتے ہیں یا کیا وجہ؟ نہیں وہ بات نہیں ہے, اصل میں مختلف ٹائمنگ رکھے ہوئے ہیں مختلف جگہوں پہ. اچھا. اب فالی روڈ اسٹیڈیم میں جو ہے وہ 9:30 بجے کا ٹائم رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. فالی روڈ اسٹیڈیم جہاں پہ تقریباً ہر بندہ جانتا ہے کہ فالی روڈ اسٹیڈیم میں ہر صد رات سے عید پڑھائی جاتی ہے. وہاں پر سفارتخانہ پاکستان کی طرف سے وہاں مینیج کیا جاتا ہے سب کچھ. تو وہاں پر 9:30 بجے عید ہوگی. نیکیا کا جو مرکز ہے وہاں پر جو ولیج پارک کے سامنے وہ حال جہاں اکثر اوقات شوز وغیرہ بھی ہوتے ہیں, وہاں پر 9 بجے ہوگی. اور مزارکی اسٹیڈیم جو پیرستیری ہے وہاں پر 8:30 بجے نماز ادا کی جائے گی. 8:30 بجے نماز ہوگی اور خطاب انشاءاللہ 7:45 بجے خطاب شروع کرا. 7:45 بجے خطاب شروع ہو جائے گا. ابھی ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب اور کہاں سے؟ جی بات کر رہا ہوں جی. تو سب سے پہلے تو میں آپ کو جتنے بھی آپ سامنے ہیں سب کو ایڈوانس میں عید مبارک کرتا ہوں. خیر مبارک جی. اور دوسرا کہ آپ لوگوں نے جو پروگرام بہت اچھا ہے وہ خاص کچھ دیکھتا ہوں اور خاص موبائل باتیں کرتے ہیں آپ کو بے حد شکریہ جی. جو آج تک کے لیے بہت زیادہ کام کر رہی اور خاص طور سے ٹھیک. تھینک یو جی. آپ کی آواز بڑی کم آ رہی تھی, شاید فون یا تو آپ نے دور رکھا ہوا تھا یا پھر کوئی پرابلم تھی. ابھی مبشر بڑائی صاحب ہمیں کچھ کہنے والے تھے, کوئی بات کرنے والے تھے آپ. سب سے میں نے تو خطاب کا کنفرم کرنا تھا, وہ ہو گیا ہے. ہم تو آج یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو تازہ موبائل کے یوزر ہیں عید والے دن پیسے ہوں نہ ہوں وہ پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش فری کال کر سکتے ہیں. واہ ماشاءاللہ. آپ کو ایک میسج آئے گا, وہ فیک میسج نہیں ہوگا. وہ فیک نہیں, وہ اوریجنل میسج ہے. کل بھی میسج آیا ہے. میں آج باقاعدہ یہ لائیو آپ کی وساطت سے یہ بات کر رہا ہوں تاکہ اس اکنامک کرائسس کے دور میں اور ہمارے جو تازہ موبائل کے یوزر ہیں وہ بالکل پریشان نہ ہوں. موبائل میں پیسے ہوں نہ ہوں, جن کے پاس ایکٹیو سم ہے اور ان کے موبائل آن ہیں, وہ عید والے دن کسی بھی وقت اپنے گھر میں فری بات کر سکتے ہیں.
ये मैसेज आ जाएगा, ये सरप्राइज है, मैसेज आएगा हर बंदे के मोबाइल पे। अभी नवीद अकरम हमारे साथ मौजूद हैं, कश्मीर एक्सप्रेस से ताल्लुक है और रिहायशी हैं त्राड़खल आज़ाद कश्मीर, आपके पीर खाने के, तो ये भी आपके नज़दीक आ गए। नवीद कैसे हैं आप? अच्छा, कितना अरसा हुआ आपको यहाँ पर आए हुए? तकरीबन 6 महीने हो गए हैं। अभी एज अ सहाफ़ी वर्क करने वाले हैं फील्ड में? नहीं जी, कर रहा हूँ देश परदेश के कॉलम इनके नजर आए, देश परदेश इंटरनेशनल पे आपके कॉलम वगैरह दिखे जा रहे हैं और नवीद अकरम बहुत जल्द आपको टीवी की स्क्रीन पर भी नजर आएंगे। हमारी कोशिश होती है कि जितने भी टैलेंटेड लोग जो पाकिस्तान से आते हैं, अगर आप में भी कोई टैलेंट है इस किस्म का, तो जल्द से जल्द आप विनस टीवी के जो स्टूडियोज हैं वहाँ पर रब्ता कर सकते हैं। यूरो फोटोज़ पर आप रब्ता कर सकते हैं, वहाँ से पूछें कि विनस टीवी के स्टूडियोज़ कहाँ पर हैं, तो वो उसी वक्त आपको रिकमेंड करेंगे हमारे स्टूडियोज़ में। अभी अलहाज फीक अवान साहब जैसा कि हमारे साथ मौजूद हैं, जो इस वक्त की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, हाजी साहब आया कि क्या देखते हैं आप? काफ़ी अरसा हो गया आपको यहाँ पर भी, इस अरसे में मुख्तलिफ किस्म के क्राइसिस भी आते रहे, हालात भी बदलते रहे, तो वक्ती तौर पर आप क्या महसूस कर रहे हैं कि ये जो हालात बने हुए हैं इनकी चेंजिंग की कहीं कोई आसार हैं? देखिए इब्राहिम साहब, मुझे 19 साल हो गए हैं जी, यूनान में 92 से यहाँ पे हूँ, लेकिन 19 साल में इतने बड़े क्राइसिस, इतने गंभीर किस्म के मसाइल जो है ना वो पहली दफ़ा देखने को मिले हैं। और हकीकत यह है कि ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि यूनान की माशी अबतरी इस हद तक चली जाएगी। और मैं नहीं समझता कि कोई भी शोबा इस वक्त हो यूनान में जो मुतासर ना हुआ हो इन क्राइसिस की वजह से। हर शोबा बड़ी बुरी तरह मुतासर हुआ है और हर लम्हा जो है वो एक तलवार लटक रही है पूरी कौम के सर पर कि अगले लम्हे क्या होगा। अच्छा, एक और सवाल है पाकिस्तान यूनान कंपैरिजन का, लेकिन एक कॉल ले लेते हैं, उस पे बात करते हैं फिर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, कापी टू ऑल। बच्चन साहब, हाँ जी, मैं क्या ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਰਿਹਾ ਈਦ ਦੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਨਾ ਤੇ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦਾ नो मोर, ਤੇ ਮੈਂ ਖੜਾ ਸੀ ਲਾਹੌਰ ਬੱਸ ਸਟਾਪ ਤੇ ਅੱਗੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਖੜੀਆਂ ਸੀ, ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਖੜਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ। ਬੱਸ ਵਿੱਚ ਨਾ ਲੇਡੀ ਸਾਰੀਆਂ ਚੜਾ ਰਹੀਆਂ ਨਾ ਤੇ ਭਰ ਗਈ ਬੱਸ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ नो मोर। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਮਾਲ ਹੈ, ਮੋਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੜਾ ਲੀਆਂ, ਸਾਡੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਤੇ नो मोर। ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਈਮੇਲ ਟੂ ਆਲ। तो इत्थे दा मिनिस्टर कहंदा साडे ना 30% शादियां ईमेल ते होंदियां। अच्छा, मैं क्या भाई साडियां ते 100% सिर्फ फीमेल नाल ही होंदियां। जबरदस्त जबरदस्त बच्चन साहब, बेहद शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। टाइम खत्म हो गया, गॉड ब्लेस यू। ओके जी, ओके, खुदा हाफिज़। बशीर साहब, मैं एक सवाल करना चाहता था, ये जो SMS आ रहे हैं पाकिस्तान से लोगों को अपना मोबाइल पर, आपका जो इनाम निकला है, आपका 20,000 यूरो इनाम निकला है, आपका 30,000 यूरो इनाम निकला है, तो इस सिलसिले में आपने इस चीज़ की रोकथाम के लिए या कौन लोग हैं वो जो ताज़ा मोबाइल को बदनाम कर रहे हैं या लोगों को इससे यानी कि मुतनफ़र कर रहे हैं, और इसके लिए आपने कुछ किया? सिर्फ SMS नहीं आ रहे, अब तो टेलीफोन भी आते हैं, टेलीफोन भी आते हैं बाकायदा। और असल में ये नेटवर्क पाकिस्तानियों ने इस वक्त सबसे ज़्यादा ये हमारे यूज़र हैं, इसलिए ये हमारी प्रोडक्ट हमें महसूस अब हुआ है। लेकिन मोबाइल पे अक्सर ये फेक फ्रॉड और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से यहाँ पे भी ग्रीक के जितने भी मोबाइल है मुख्तलिफ़ SMS आते रहते हैं। ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये जो लोग हैं करते रहते हैं। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से जी जी, असल में वो कहते हैं जिसले अपने सट लगे उस वक्त पता चलता है। जो नाज़रीन को लगातार हम मुबशिर साहब बता रहे हैं इस बारे में कि जाली कोई भी काम है, इसके अलावा और बहुत सी जाली ऐसी बातें हैं। जाली पुलिस वाले मुख्तलिफ घरों में घुस रहे हैं, घरों में घुस कर जाके वो एक फ्राडिये पुलिस वाले होते हैं, जाके बंदों को जनाब हाथ स्टोमिया का कार्ड भी 2 नंबर दिखाते हैं। कार्ड तो आजकल मेरा ख्याल है एडोब फोटोशॉप जहाँ पर भी लगी हुई है वहां पर पुलिस के कार्ड वगैरह बनाने में बिल्कुल कोई हर्ज वाली बात नहीं है। तो ये बताना बेहद जरूरी है कि जितनी भी ये मोबाइल कंपनीज के अलावा भी जितने भी जाली किस्म के लोग इस वक्त मिल रहे हैं, क्योंकि मुआशी बहरान है, और मुआशी बहरान में सबसे एक जो बड़ी बात है, हमारी कौम माशाल्लाह क्या तारीफें हैं उसकी या क्या बातें करें कि किसी भी बंदे को हम सर नहीं उठाने देते। कि कोई कंपनी जिस वक्त थोड़ी सी उठने लगती है या अपना बंदा कोई काम करने लगता है तो हमारी कोशिश होती है कि नहीं, इसको एक धक्का और दो ताकि ये जहाँ पर घुसा हुआ था वहीं रहे।
کہ ہم غلامی برداشت کر لیتے ہیں گریکیوں کی, دوسروں کی, تیسروں کی, لیکن جو اپنا ہوتا ہے اپنے کو ہم ہمیشہ کسی نہ کسی طریقے سے ڈیمیج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اسی طرح یہ بھی ایک ایسی اپنی کمپنی جس میں پہلی دفعہ گریک میں پہلا یہ ایک ایسا بزنس تھا جو اتنی بڑی سطح پہ جا کے. آج کی ایک بہت بڑی خبر ہے ماشاءاللہ, وہ ماشاءاللہ یہ ہے کہ یونان کی حاجت العزیز شخصیت چودھری غلام محترم الحاج چودھری غلام نبی بھٹی صاحب, انہوں نے ماشاءاللہ ان مبارک دنوں کے اندر جو ہے وہ سنت رسول رکھنے کا جو ہے وہ عہد کر لیا. بھٹی صاحب نے ایڈوانس مبارک. چودھری غلام نبی بھٹی صاحب نے ماشاءاللہ پکی داڑھی شریف رکھ لی ہے. یہ جی بریکنگ نیوز ہے. ہم ان کی استقامت لو جی بھٹی صاحب پہلا تسی رکھنی ہی یا نہیں رکھنی, اور پکی ہو گئی. صاحب نے تھوڑی داڑھی پکی کروا دی ہے. اگر سن رہے ہو ایس اگلے ہفتے تسی سانو داڑھی تو بغیر نہ ملو. نہیں ایسے بھٹی صاحب ایک ایسے چیزیں وہ کہتے ہیں کہ میں کدی جڑا نا وہ کی نے مکی نو کدی مک نہیں کدی میں گل ہے صاحب ہن کدے بھی تانوں بغیر داڑھی تو نہیں ملن گے. ماشاءاللہ جمعہ شریف پڑھنے کے لیے آئے تھے, ماشاءاللہ خط کروایا ہوا تھا اور ہم نے وہاں بھی لوگوں کو بتا دیا, لوگوں نے مبارکیں دی ہیں ماشاءاللہ. ہم بھی پوری ٹیم ونرز کی اور برا گروپ بھٹی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہے ماشاءاللہ. اور اسی طرح جتنی امت مسلمہ یہاں یونان میں بس رہی ہے, اللہ ان کو ہدایت دے اور ایسے ہی رستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا جو ہمارا پروگرام تھا ماشاءاللہ بہت اچھا رہا. ہر طرح سے ہم نے تازہ ترین اپڈیٹس کے حوالے سے بات چیت بھی کی اور حج بیت اللہ کی فضیلت کے حوالے سے بھی آپ کو بتایا. ابھی دعا گو ہیں اللہ سے, اللہ یہ فریضہ ہمیں بھی ادا کرنے کی توفیق دے. آج ابراہیم فیض کو ہلاس کرنٹ افیئرز سے اپنے مہمانوں سمیت اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک اللہ حافظ. عید مبارک.